वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफियों ने वॉकआउट कर दिया। वफाकी बजट 2025 से 26 की तफसीलात पेश करने के लिए वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की जानिब से बुलाई गई पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त कशीदगी का शिकार हो गई, जब सहाफियों ने शदीद एहतजाज करते हुए कॉन्फ्रेंस से वॉकआउट कर दिया। क्या आपने कभी इंसानी होंठों जैसा पहाड़ देखा है? ये कोई फोटोशॉप नहीं बल्कि सूडान में वाक़या एक हकीकी कुदरती मजहर है। पेंशन और तनख्वाहों को महंगाई के साथ लिंक करना है। हकीकत यह है कि माली गुंजाइश के मुताबिक ही रिलीफ दे सकते हैं। खसारे की वजह से हर चीज कर्ज लेकर कर रहे हैं। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, तनख्वाह या पेंशन की बात हो तो कोई बेंचमार्क होना चाहिए। सारी दुनिया में महंगाई के साथ इजाफे के बेंचमार्क को रखा जाता है। सना मीर की कहानी कैसे बनी पाकिस्तान विमेन क्रिकेट की लेजेंड। सना मीर 5 जनवरी 1986 को एबटाबाद में पैदा हुई। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने कहा है कि बजट में आवाम को रिलीफ दिया गया है। कुछ अनासर मुल्क की बेहतरी पर नाखुश हैं। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अस्मा बुखारी का कहना था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ उनकी मौशी टीम को मुबारकबाद देती हूँ कि उन्होंने IMF के दबाव के बावजूद वफाकी बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ फराहम किया। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफियों ने वॉकआउट कर दिया। वफाकी बजट 2025 से 26 की तफसीलात पेश करने के लिए वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की जानिब से बुलाई गई पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त कशीदगी का शिकार हो गई, जब सहाफियों ने शदीद एहतजाज करते हुए कॉन्फ्रेंस से वॉकआउट कर दिया। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस गुज़िश्ता रोज बजट पेश किए जाने के बाद की जानी थी, जो नहीं की गई, जिस पर सहाफियों ने तकनीकी ब्रीफिंग न दिए जाने और पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस न करने पर एहतजाजन वॉकआउट कर दिया। सहाफियों के वॉकआउट पर वजीर खजाना हका बका रह गए, जबकि चेयरमैन FPR सहाफियों को मनाने के लिए गए, ताहम बात ना बन सकी। कॉन्फ्रेंस हॉल में सिर्फ चंद प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के मुलाजमीन रह गए, जबकि सहाफियों का कहना था कि आवाम से बजट के हवाले से चीजों को क्यों छुपाया जा रहा है, इसकी वजह बताई जाए। सहाफियों ने बजट में टैक्स छुपाने का इल्जाम भी आयद किया है। सहाफियों ने कहा कि तकनीकी ब्रीफिंग न देकर हकाइक छुपाने की कोशिश की गई। सहाफियों की नाराजगी और वॉकआउट के बाद वजीर खजाना ने मीडिया नुमाइंदों के बिना ही पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी। क्या आपने कभी इंसानी होंठों जैसा पहाड़ देखा है? ये कोई फोटोशॉप नहीं बल्कि सूडान में वाक़या एक हकीकी कुदरती मजहर है। अफ्रीका की सरजमीन अपने कुदरती अजायबात के लिए मशहूर है, मगर सूडान के मगरबी दारफोर के एक इलाके में एक ऐसा कुदरती शाहकार मौजूद है जो देखने वालों को हैरान कर देता है। हम बात कर रहे हैं लैंडलॉक्ड लिप्स की। ये एक ऐसी पहाड़ी है जो दूर से बिल्कुल इंसानी होंठों जैसी दिखाई देती है। ये अजीबोगरीब पहाड़ी मगरबी दारफोर में सूडानी सरहद से तकरीबन 95 किलोमीटर मशरिक में वाक़या है। इसकी लंबाई तकरीबन 900 मीटर और चौड़ाई 350 मीटर है। 2012 में ये पहाड़ी उस वक्त दुनिया के सामने आई जब इसे गूगल अर्थ के सैटेलाइट तस्वीर में देखा गया। इस तस्वीर में ये दो मुतवाज़ी चट्टानों पर मुश्तमिल नजर आती है जो बिल्कुल होंठों की शक्ल देती है। ये पहाड़ी जमीन की सियाख्ती तब्दीली और हजारों साल कटाव के नतीजे में बनी है। ये एक कुदरती मजहर है, लेकिन इसे देखकर यूं महसूस होता है कि जैसे किसी ने जमीन पर फन का नमूना तराशा हो। दिलचस्प बात यह है कि सूडान और उसके आसपास के कई कबाइल में होंठों को खूबसूरती और समाजी हैसियत की इलामत समझा जाता है। कुछ कबाइल में खवातीन होंठों पर टैटू बनवाती हैं या जेवरात पहनती हैं, जो न सिर्फ इसकी शनाख्त का हिस्सा हैं बल्कि उनके सकाफती वकार की इलामत भी समझे जाते हैं। लैंडलॉक्ड लिप्स न सिर्फ एक जुग्राफियाई अजूबा है बल्कि इस खित्ते की सकाफत और कुदरती तारीख का भी एक मुनफरद संगम पेश करता है। पेंशन और तनख्वाहों को महंगाई के साथ लिंक करना है। हकीकत यह है कि माली गुंजाइश के मुताबिक ही रिलीफ दे सकते हैं। खसारे की वजह से हर चीज कर्ज लेकर कर रहे हैं। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, तनख्वाह या पेंशन की बात हो तो कोई बेंचमार्क होना चाहिए। सारी दुनिया में महंगाई के साथ इजाफे के बेंचमार्क को रखा जाता है। महंगाई की
شرح ابھی بھی 7.5% ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ وفاقی اخراجات کو کم کریں۔ صحافیوں کی جانب سے وزراء اور پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں میں بے پناہ اضافے کے سوال پر وزیر خزانہ نے کہا کہ یہ ضرور دیکھ لیں کہ وزراء اور پارلیمنٹیرینز کی سیلری کو کب ایڈجسٹ کیا گیا تھا۔ 2016 میں کابینہ کے وزراء کی تنخواہ بڑھائی گئی تھی۔ اگر ہر سال تنخواہ بڑھتی رہتی تو ایک دم بڑھنے والی بات نہ ہوتی۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ بجٹ میں ٹیرف اصلاحات کی گئی ہیں۔ مجموعی طور پر 7,000 ٹیرف لائنز ہیں، جن میں سے 4,000 ٹیرف لائنز کو صفر کر دیا گیا ہے۔ ٹیرف اصلاحات سے ملکی برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ اس سال ہم نے 400 ارب سے زیادہ ٹیکس اکٹھا کیا ہے۔ دو ہی طریقے ہیں، یا تو انفورسمنٹ کر لیں یا ٹیکس لگا دیں۔ اس حوالے سے قانون سازی کے لیے دونوں ایوانوں سے بات کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایڈیشنل ٹیکس زرعی شعبے پر نہ لگانے پر بورڈ سے بات کی گئی۔ چھوٹے کسانوں کے لیے قرض دیے جائیں گے۔ ثنا میر کی کہانی کیسے بنی پاکستان ویمن کرکٹ کی لیجنڈ۔ ثنا میر 5 جنوری 1986 کو ایبٹ آباد میں پیدا ہوئی۔ ان کا تعلق ایک فوجی خاندان سے ہے، جس کے باعث ان کا بچپن پاکستان کے مختلف شہروں میں گزرا۔ ثنا نے تعلیم کے ساتھ ساتھ کرکٹ میں دلچسپی لینا شروع کی اور جلد ہی وہ مقامی سطح پر نمایاں ہونے لگی۔ ثنا میر نے 2005 میں پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کے لیے اپنا انٹرنیشنل ڈیبیو کیا۔ اس وقت پاکستان ویمن ٹیم کو عالمی سطح پر زیادہ پہچان نہیں ملی تھی، لیکن ثنا نے نہ صرف بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا بلکہ ٹیم کو ایک نیا حوصلہ اور شناخت دی۔ 2009 میں انہیں پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کا کپتان بنایا گیا۔ ثنا نے اپنی قیادت میں کئی تاریخی کامیابیاں حاصل کی، جن میں 2 ایشین گیمز گولڈ میڈلز بھی شامل ہیں۔ ان کی کپتانی میں ٹیم نے کئی بار بھارت، سری لنکا اور بنگلہ دیش جیسی مضبوط ٹیموں کو شکست دی۔ ون ڈے انٹرنیشنل میں 100+ وکٹیں لینے والی پہلی پاکستانی خاتون کرکٹر، T20 میں بھی 80 سے زائد وکٹیں حاصل کی۔ 2018 میں ICC ویمنز ون ڈے بالر رینکنگ میں دنیا کی نمبر 1 بالر بنی۔ 2010 میں حکومت پاکستان نے انہیں تمغہ امتیاز سے نوازا۔ ICC کی جانب سے 7 نئی کرکٹرز کو ہال آف فیم میں شامل کیا گیا، جن میں پاکستان کی ثنا میر بھی شامل ہیں، اور وہ اس اعزاز کو حاصل کرنے والی پاکستان کی پہلی خاتون کرکٹر بن گئی ہیں۔ ثنا میر پاکستان کرکٹ کا اثاثہ ہیں اور خواتین کرکٹرز کے لیے رول ماڈل ہیں۔ ثنا میر کو ہال آف فیم ملنا پاکستان ویمن کرکٹ کی تاریخ میں ایک سنگ میل ہے۔ ثنا میر نے خواب دیکھا، محنت کی اور تاریخ رقم کر دی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا ہے کہ بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا گیا ہے۔ کچھ عناصر ملک کی بہتری پر ناخوش ہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اسما بخاری کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف ان کی معاشی ٹیم کو مبارکباد دیتی ہوں کہ انہوں نے IMF کے دباؤ کے باوجود وفاقی بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف فراہم کیا۔ تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ خوش آئند ہے اور اس بجٹ میں درمیانے طبقے کو سہارا ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں ایک ایسی مخلوق بھی موجود ہے جو کبھی خوش نہیں ہوتی۔ کل قومی اسمبلی میں جو کچھ بھی ہوا وہ ایک خاص گروہ نے کیا اور وہ پوری قوم نے دیکھا۔ ان کی خواہش ہے کہ پاکستان کو نقصان ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ اسٹاک ایکسچینج میں 2100 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، جو سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مظہر ہے۔ PTI کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسما بخاری نے کہا کہ یہ وہ واحد جماعت ہے جو ملکی مفاد میں کبھی کوئی مثبت قدم نہیں اٹھا سکی اور اب یہ مہم چلا رہے ہیں کہ واشنگٹن چلو۔ ان کے یوٹیوبرز نے بھی اس مہم کو ہوا دی، مگر کل خود بیرسٹر گوہر نے کہہ دیا ہم نے کوئی کال نہیں دی۔ اسما بخاری نے کہا کہ پنجاب میں صفائی کے بہترین انتظامات پر کچھ لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے۔